अस्सलाम वालेकुम। NTN के साथ मैं हूँ अफशीन कुरैशी और मैं हूं इरफान सारी। बुलेटिन का आगाज करेंगे और आपको बताएं कि मुल्क में मानसून बारिशों का नया सिलसिला दाखिल हो गया है। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में मूसलाधार बारिशों का सिलसिला जारी है। लाहौर, सादिकाबाद, कोटद्दू, कमालिया, राजनपुर, खानपुर, साहिवाल और दीगर शहरों में वक्फे से तेज़ बारिश के बायस नशेबी इलाके ज़ेरियाब आ गए हैं। मुतादिद फीडर स्ट्रिप होने से बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का सिलसिला 17 जुलाई तक जारी रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने नदी नालों में तुग़यानी और नशेबी इलाकों में सैलाबी सूरत-ए-हाल का खदशा जाहिर किया है। दरियाए चनाब और तरबेला डैम में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है, जिस पर हुकाम को अलर्ट रहने की हिदायत जारी की गई हैं। NDMA ने तमाम मुतालिका इदारों को पेशगी हिफाजती इक़दामात की हिदायत जारी कर दी हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत-ए-हाल से निपटा जा सके। तोसा शरीफ में दरियाए सिंध में सैलाबी कैफियत के बायस मुतादिद राबता पुल ज़ेरियाब आ गए हैं। मकामी अफराद के मुताबिक इंतजामिया की जानिब से ताहाल कोई फ्लड रिलीफ कैंप कायम नहीं किया गया, जिसके बायस मुतासरा शहरी खुले आसमान तले रहने पर मजबूर हैं। मुल्क भर में मानसून बारिशों का स्पेल जारी है। कोहे सुलेमान के नदी नालों में तुग़यानी के बाइस वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने इंतजामिया को अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला पंजाब के राजनपुर और दीगर इलाकों से पानी की फौरी निकासी की हिदायत। तौंसा के सैलाब मुतासरा इलाकों में फौरी रिलीफ ऑपरेशन का हुक्म मरीम नवाज ने DG खान और दीगर इलाकों के मसाइल फौरी हल करने की भी हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा, बारिश के पानी से आवाम खुसूसन ख़वातीन और बच्चों की मुश्किलात होती हैं। पानी की निकासी जल्द अमल में लाई जाए। उधर बलोचिस्तान में जारी मानसून बारिशों के बायस ख़वातीन और बच्चों समेत 16 अफराद जमहाक और 8 अफराद जख्मी हो गए। PGMA की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक अमवात योब, ज़ियारत, मूसाखेल, खुजदार, लोरालई, लसबेला और कोहलो के इलाकों में हुई। रिपोर्ट के मुताबिक 28 जून से जारी बारिशों और सैलाबी सूरत-ए-हाल के नतीजे में सूबे भर के मुख्तलिफ अजला में 58 मकानात को नुकसान पहुंचा। 47 मकानात जुज़वी जबकि 11 मकानात मुकम्मल तौर पर मुनहदिम हो गए। तूफ़ानी बारिशों के बायस नशेबी इलाके ज़ेरियाब आने से लोगों को मुश्किलात का सामना है, जबकि मुतादिद राबता सड़कें भी मुतासर हुई हैं। PDMA की जानिब से मुतासरा अजला में इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं और मुतासरा ख़ानदानों को खुराक, टेंट और दीगर ज़रूरी इमदादी सामान फराहम किया जा रहा है, जबकि मुतासर इलाकों में रिलीफ के फराहमी के लिए मकामी इंतजामिया और रेस्क्यू टीमों को भी मुतहरिक कर दिया गया है। हुकाम के मुताबिक मानसून बारिशों के सिलसिले के दौरान आवाम को मोहतात रहने और गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने की हिदायत जारी की गई हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारजा कौंसिल इजलास में शिरकत के लिए आज चीन रवाना होंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक़ डार SCO के चीन में होने वाले वज़राए ख़ारजा कौंसिल इजलास में शिरकत करेंगे। इन्हें चीनी हमअनसब ने इजलास में शिरकत की दावत दी है। SCO वज़राए ख़ारजा कौंसिल इजलास 14 से 16 जुलाई चीन में होगा, जिसमें पाकिस्तान, चीन, भारत, ईरान, रूस समेत तमाम रुकन ममालिक शिरकत करेंगे। तर्जुमान का मज़ीद कहना था कि वज़ीर इसहाक़ डार बेलारूस तंजीम के रुकन के तौर पर पहली बार वज़राए ख़ारजा कौंसिल इजलास में शिरकत करेगा। इजलास में आलमी मसाइल, शंघाई ताउन तंजीम की ख़ारजा सिक्योरिटी पॉलिसीज़ पर बात होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आइंदा माह अगस्त में आला सतह के वफ़द के साथ चीन का दौरा करेंगे। तवक्को है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी उनके हमरा होंगे। दौरे की हतमी तारीख अभी तय की जा रही है। पाक भारत जंग के बाद की सूरत हाल में ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराह इजलास 31 अगस्त से 1 सितंबर तक त्यानजिन में होगा। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में इजाफे का रुझान बरकरार। मुल्क में आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 6.5 रुपये फ़ी लीटर तक इजाफे का इम्कान है। रिपोर्ट के मुताबिक मिट्टी के तेल और लाइट डीजल 3 रुपये 74 पैसे सस्ता करने की तजवीज़ है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल की वर्किंग कर ली गई है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी बेशी का ऐलान किया जाएगा। पेट्रोल 6 रुपये 60 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल 5 रुपये 27 पैसे फ़ी लीटर महंगा हो सकता है। मिट्टी के तेल की कीमतों में 3 रुपये 74 पैसे फ़ी लीटर कमी का इम्कान है। लाइट डीजल की कीमतों में 2 रुपये 23 पैसे फ़ी लीटर तक कमी का तजवीज़ है। ओगरा पेट्रोलियम मसनूआत से मुतालिक वर्किंग कल हुकूमत को भिजवाएगा। ऑयल इंडस्ट्री ने मसनूआत से मुतालिक वर्किंग ओगरा को भिजवा दी है। ओगरा की समरी की रोशनी में वज़ीर आज़म कीमतों में रद्दोबदल की हतमी मंजूरी देंगे। पीका एक्ट और सहाफ़ियों के इशूज़ पर इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को ख़त लिख दिया।
खत की कॉपी वजीर आजम, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सदर PFUJ को भी इरसाल की गई है। खत में इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट ने पीका एक्ट पर तशवीश का इजहार किया। खत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों को पेशा वराना फ़राइज़ की अंजामदही में बढ़ते ख़तरात का सामना है। सहाफ़ियों को पीका कानून के तहत मुक़दमात, हरासानी और धमकियों का सामना है। पीका के तहत आज़ादी इजहार और बुनियादी हुकूक महदूद हो रहे हैं। खत में कहा गया है कि सहाफ़ियों पर हमले, हरासानी, सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज़ी और तशद्दुद के कई केसेस रिपोर्ट हुए। सहाफ़ियों को तनख्वाहों की अदम अदायगी, गैर कानूनी बरतरफियों और सिक्योरिटी खतरात का सामना है। खत में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट को बराह रास्त अपीलों की इजाज़त देना हाई कोर्ट्स को बाईपास करने के मुतरादिफ है। IFJ ने पाकिस्तान में 2 मिशन भेजे जिन्होंने मीडिया वर्कर से बराह रास्त मुलाकातें की। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट ने चीफ जस्टिस से अपील की कि पीका कानून का असर नौ जायजा लिया जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है, बानी पीटीआई ने कहा है बातचीत फैसला साजों से होगी जिनके पास इख्तियार है। लाहौर में अली अमीन गंडापुर ने पीटीआई के रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, हमने कोई गलती की है तो उसकी सज़ा भुगतने को तैयार हैं, लेकिन गलती करने वाले तमाम लोगों को सज़ा मिलनी चाहिए। हमारी गुजारिश को कमज़ोरी ना समझा जाए। हम पूरे मुल्क में अपनी तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं। हम 90 रोज़ में आर या पार करेंगे। उन्होंने कहा कि मौलाना फजल रहमान कहते हैं हमारा जाली मैंडेट है, वो खुद फॉर्म 47 से जीत कर आए हैं, वो अंदर से अभी भी मिले हुए हैं। हमें लाहौर में जलसा करने की इजाज़त दी जाए, देखेंगे आइंदा हमें क्या लाएअमल तय करना है। उनकी टाइमलाइन पर चलना हमें कबूल नहीं। हम पाकिस्तानी अवाम की जंग लड़ रहे हैं, हमारे खिलाफ दोबारा फैसला मुहिम चलाई जा रही है, हमसे एहतजाज का आईनी हक भी छीना जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमारे खिलाफ अभी भी कार्रवाइयाँ जारी हैं। किसी सियासी जमात के साथ इतना जुल्म नहीं हुआ जितना हमारे साथ हुआ। हमारे खिलाफ मुकदमात में उन्हें कुछ नहीं मिला। बानी पीटीआई के खिलाफ कोई केस है ही नहीं। मौलाना फजल रहमान के भाई ने अली अमीन गंडापुर का इलेक्शन लड़ने का चैलेंज कबूल कर लिया। मौलाना फजल रहमान के छोटे भाई इंजीनियर ज़ियाउर रहमान ने वीडियो बयान में अली अमीन गंडापुर का इलेक्शन लड़ने का चैलेंज कबूल करते हुए कहा कि अली अमीन गंडापुर तुम्हारा चैलेंज कबूल है, तुम्हारी औकात नहीं कि मौलाना फजल रहमान तुम्हारा चैलेंज कबूल करे। इंजीनियर ज़ियाउर रहमान ने कहा कि पहले तुम मुफ्ती महमूद के इस बेटे से मुकाबला करके दिखाओ। मौलाना फजल रहमान ने तुम्हारे लीडर को इख्तिदार की कुर्सी से घसीट कर निकाला था, तुम अपने भाई से इस्तीफा दिलवा कर इनका मुझसे मुकाबला कराओ। अली अमीन गंडापुर के अंदाज़ गुफ्तगू और तकलीफ से इन्हें मालूम हो चुका है कि इनके चल चलाव का ज़माना आ चुका है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि पीटीआई का एहतजाज पुरअमन ना हुआ तो कानून अपना रास्ता अपनाएगा। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई, उनसे खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इलेक्शन से मुतालिक गुफ्तगू हुई। राना सनाउल्लाह ने कहा कि हमने अपनी गुजारिशात मौलाना फजल रहमान के सामने रखी थीं, उन्होंने हमारी गुजारिशात पर अपनी राय का इजहार किया। हमारी ख्वाहिश और कोशिश है कि मिलकर वोट का इस्तेमाल किया जाए। पीटीआई मुल्क में अदम इस्तेकाम चाहती है, पीटीआई मुज़ाकरात की ख़्वाहां है तो रवैया भी तब्दील करे। उन्होंने कहा कि पीटीआई को एहतजाज और धमकियों का रवैया तर्क करना होगा। पुरअमन एहतजाज हर सियासी जमात का जमहूरी हक है। पीटीआई का एहतजाज पुरअमन ना हुआ तो कानून अपना रास्ता अपनाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली को पार्टी से निकाल दिया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने मुनहरिफ अरकान असम्बली को पार्टी से निकालने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। निकाले जाने वालों में रुकन कौमी असम्बली औरंगजेब खान खत्री, ज़हूर इलाही, उस्मान अली, मुबारक सेब और इलियास चौधरी शामिल हैं। अरकान कौमी असम्बली को पार्टी से निकालने के हवाले से कहा गया कि मज़कूरा अरकान ने 26वीं आईनी तरमीम की हिमायत के लिए पार्टी हिदायत की खिलाफ वर्जी की, जबकि पार्टी इजलास में तरमीम की मुखालफत का मुतफ़िक़ा फैसला किया गया था। नोटिफिकेशन में कहा मुनहरिफ अरकान ने 21 अक्टूबर 2024 को तरमीम के हक़ में वोट दिया और पार्टी वफादारी और हल्फ की संगीन खिलाफ वर्जी की। पार्टी हिदायत पर अमल न करने पर शोकॉज नोटिस जारी किया गया था और शोकॉज नोटिस पर जवाब न देने पर पार्टी ने कार्रवाई की। हमारे सियासी मुखालिफिन मकफ़ात अमल का शिकार हैं, जिन्होंने मुल्क को तबाही की तरफ धकेला, आज उनका कोई नाम नहीं ले रहा। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा नवाज शरीफ की हुकूमत साजिश के तहत ख़त्म की गई, उनकी हुकूमत ख़त्म करके मुल्क की तरक्की का पहिया रोका गया। 2017 से 2023 तक मुल्क आगे जाने के बजाय पीछे गया। स्पीकर कौमी असम्बली का कहना था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क की बेहतरी के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। चंद अनासिर ने हमारी क़यादत की बीमारी का मजाक उड़ाया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत PTI ने IMF मुआहदे की खिलाफ वर्जी की, मुल्क की मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँचाया। हमारी क़यादत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया।
IMF نے پاکستان کی معاشی کارکردگی کو حوصلہ افزا قرار دے دیا۔ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پالیسی انسٹیٹیوٹ میں خطاب کرتے ہوئے نمائندہ IMF نے کہا EFF پروگرام کے تحت پاکستان کی معاشی کارکردگی میں بہتری آئی ہے، تاہم دیر پا ترقی کے لیے سیاسی رکاوٹوں سے نمٹنا ناگزیر ہوگا۔ 2025 اور اس کے بعد پاکستان مزید ترقی کرے گا۔ IMF نمائندہ نے ماحولیاتی اصلاحات کے شعبے میں پاکستان کی پیش رفت کو سراہا اور کہا کہ پاکستانی معیشت کو اب بھی کئی چیلنجز درپیش ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ ٹیکس محصولات کے دائرۂ کار کو وسعت دینا اور بجلی کی ترسیل و تقسیم کے نظام کو بہتر بنانا حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہونا چاہیے۔ اپڈیٹ کریں گے۔ پاکستان اور روس کے درمیان مال بردار ٹرین آئندہ ماہ چلانے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ پاکستان اور روس کے درمیان مال بردار ٹرین چلانے کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہیں۔ لاہور سے روس تک مال بردار ٹرین چلائی جائے گی۔ دفتر خارجہ حکام کے مطابق مال بردار ٹرین کا پائلٹ پروجیکٹ اگست میں شروع کیا جائے گا۔ پہلی مال بردار ٹرین 16 بوگیوں پر مشتمل ہوگی جو ایران، ترکمانستان اور قازقستان سے ہوتے ہوئے روس پہنچے گی۔ مال بردار ریل گاڑی سے مختلف اشیاء روس، ترکمانستان اور قازقستان سے پاکستان پہنچیں گی۔ حکام کے مطابق اس اقدام سے جنوبی ایشیا اور وسطی ایشیا کے درمیان تجارت کو مزید فروغ ملے گا اور روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ IMF کا تعلیمی اداروں کے اطراف اور ملک کے مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ 9 مختلف کارروائیوں کے دوران 3 خواتین سمیت 9 ملزمان گرفتار۔ کارروائیوں میں 98,29,000 روپے سے زائد مالیت کی منشیات برآمد ہوئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف لاہور گوہر سعید سے۔ جی گوہر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، IMF کا تعلیمی اداروں کے اطراف اور ملک کے مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے اور 9 کارروائیوں کے دوران 3 خواتین سمیت 9 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کارروائیوں میں 98,29,000 روپے سے زائد مالیت کی 65,278 کلو گرام منشیات بھی برآمد کی گئی ہے۔ اور تعلیمی اداروں میں کارروائیوں کے مطابق بارے میں بتاتے چلیں کہ پشاور میں یونیورسٹی روڈ پہ کالج کے قریب گاڑی سے 3 کلو ہیرن برآمد ہوئی ہے اور ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پشاور میں یونیورسٹی کے قریب ملزم کے قبضے سے 1.5 کلو چرس برآمد ہوئی ہے اور گرفتار ملزمان کا تعلیمی اداروں کے طلبہ کو منشیات فروخت کرنے کا اعتراف بھی کیا گیا ہے۔ دیگر کارروائیوں کے متعلق آپ کو بتاتے چلوں کہ فیصل آباد ایئرپورٹ پر قطر جانے والے مسافر کے سامان سے ٹرالی بیگ میں چھپائی گئی 1.378 کلو آئس برآمد کی گئی ہے اور ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اور وارسک روڈ پشاور میں کوریئر آفس سے گجرات اور کراچی بھیجے جانے والے پارسل سے 1.8 کلو چرس برآمد ہوئی ہے اور کراچی میں سہراب گھوٹ میں کینٹ کے قریب سے 2 خواتین کے قبضے سے 12 کلو چرس برآمد ہوئی ہے اور ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جامشورہ ٹول پلازا کے قریب مسافر بس میں سوار خاتون کے قبضے سے 12 کلو چرس برآمد ہوئی ہے اور لاہور میں GT روڈ شالیمار باغ کے قریب موٹر سائیکل سوار ملزم کے قبضے سے 13.20 کلو چرس اور 6 کلو افیون برآمد کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ہجرت کالونی کراچی کے قریب سے موٹر سائیکل سوار ملزم کے قبضے سے 12 کلو چرس برآمد ہوئی ہے اور اسلام آباد موٹر وے ٹول پلازا پر مسافر بس میں سوار ملزم کے قبضے سے 2.4 کلو چرس برآمد ہوئی ہے۔ ترجمان IMF کے مطابق گرفتار ملزمان کے خلاف امداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ گوہر سعید۔ دوسری جانب سندھ کے ضلع کشمور کے کچے کے علاقے میں پولیس اور رینجرز نے مشترکہ طور پر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بڑا آپریشن کیا ہے۔ آپریشن کے دوران 2 خطرناک ڈاکو ہلاک اور 3 زخمی ہو گئے۔ ہلاک ڈاکوں کی شناخت عبدالرزاق اور عبدالفتاح چولیانی کے نام سے ہوئی ہے جو بدنام زمانہ چولیانی گینگ سے تعلق رکھتے تھے۔ SSP کشمور کے مطابق کارروائی کے دوران فورسز اور ڈاکوں کے درمیان وقفے سے شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ پولیس نے جدید اسلحے کے ساتھ ڈرون ٹیکنالوجی بھی استعمال کی جس سے آپریشن کی نگرانی اور ڈاکوں کی نقل و حرکت پر قابو پانے میں مدد ملی۔ پولیس نے کچے کے علاقے کا مکمل محاصرہ کر لیا ہے جبکہ مزید نفری کو بھی طلب کر لیا گیا ہے تاکہ علاقے کو کلیئر کیا جا سکے۔ SSP کشمور کا کہنا ہے کہ چولیانی گینگ کے خلاف جاری آپریشن جلد منطقی انجام تک پہنچے گا اور ضلع بھر میں امن و امان کی صورتحال مکمل بحال کی جائے گی۔ ڈاکوں کے خلاف آپریشن تاحال جاری ہے اور سیکیورٹی فورسز علاقے میں مکمل طور پر الرٹ ہیں۔ لندن کے ساؤتھ اینڈ ایئرپورٹ پر چھوٹا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ برطانوی خبر رسائی ایجنسی کے مطابق ساؤتھ اینڈ ایئرپورٹ پر چھوٹا طیارہ ٹیک آف کے کچھ ہی دیر بعد گر کر تباہ ہو گیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے 12 میٹر لمبا طیارہ حادثے کے بعد شعلوں کی لپیٹ میں ہے اور سیاہ دھواں اڑتا دیکھا جا سکتا ہے۔ ساؤتھ اینڈ ایئرپورٹ کی جانب سے جاری ایک بیان میں تصدیق کی گئی ہے طیارے کو ایک سنگین حادثہ پیش آیا۔ مقامی حکام کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ ساؤتھ اینڈ ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن غیر اعلانیہ مدت تک بند رہے گا۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روسی حملوں سے مقابلے کے لیے یوکرین کو پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم فراہم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہم یوکرین کو پیٹریاٹ دفاعی سسٹم بھیجیں گے جن کی انہیں اشد ضرورت ہے۔ یہ ہتھیار ایک نئے معاہدے کے تحت یوکرین کو بھیجے جائیں گے جس کے تحت نیٹو کچھ ہتھیاروں کی قیمت امریکہ کو ادا کرے گا۔ ٹرمپ نے یہ واضح نہیں کیا کہ یوکرین کا کتنے سسٹمز فراہم کیے جائیں گے۔ ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ روسی صدر کے ساتھ مل کر یوکرین کے ساتھ جنگ ختم کر سکتے ہیں، لیکن وہ یوکرین پر مسلسل روسی میزائل حملوں پر مایوس ہیں۔ فرانسیسی صدر میکرون نے فرانس کے دفاعی اخراجات بڑھانے کے منصوبے کا اعلان کر دیا۔ صدر میکرون نے طے شدہ 2030 کے منصوبے سے 3 سال قبل ہی 2027 تک دفاعی اخراجات دگنے کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ 2017 میں فوجی بجٹ 32 ارب یورو تھا جو 2027 تک بڑھا کر 64 ارب یورو کر دیا جائے گا۔ صدر میکرون نے عالمی منظرنامے کو بیان کرتے ہوئے دفاعی اخراجات بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر میکرون نے عالمی منظرنامے میں پاکستان بھارت جنگ کا بھی ذکر کیا۔ پاک بھارت جنگ کو حالیہ دہائیوں کی سب سے شدید فضائی لڑائیوں میں شامل کیا۔ صدر میکرون کا کہنا تھا کہ گزشتہ چند مہینوں میں ہم نے ایران پر بمباری، بھارت اور پاکستان کے درمیان جھڑپیں دیکھیں، یوکرین جنگ سمیت بڑے تنازعات کے پھیلاؤ کو مشاہدہ کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ دنیا میں آزاد رہنے کے لیے آپ کو طاقتور ہونا ضروری ہے اور اس کے لیے قوم کو مضبوط ہونا پڑے گا۔ ادھر اسرائیلی فوج کی غزہ میں بے گھر فلسطینیوں کے خیموں اور بازار پر بمباری سے مزید 50 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق وسطی غزہ کے علاقے نصیر رات میں صاف پانی لینے کے لیے جمع ہونے والے فلسطینیوں پر میزائل حملے میں 6 بچوں سمیت 8 افراد شہید اور کم از کم 17 زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ فضائیہ کی جانب سے اس علاقے میں فلسطینی تنظیم اسلامی جہاد کے ایک رکن کو نشانہ بنایا گیا تھا، تاہم کسی تکنیکی خرابی کی وجہ سے میزائل اپنے ہدف سے دور گرا۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے مختلف علاقوں میں چھاپے مار کر باپ بیٹے سمیت 6 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ جنوبی وزیرستان کے کمسن مارشل آرٹسٹ سفیان محسود کا کارنامہ گینیز ورلڈ ریکارڈ توڑ ڈالا۔ 6 سالہ سفیان نے محض 30 سیکنڈ میں 45 اسٹیپ اپ مکمل کر کے گینیز ورلڈ ریکارڈ میں نئی تاریخ رقم کر دی۔ گینیز ورلڈ ریکارڈز کے مطابق اس سے قبل یہ عالمی ریکارڈ 30 سیکنڈ میں 30 اسٹیپ اپس کا تھا، مگر سفیان نے نہ صرف اس حد کو عبور کیا بلکہ 15 اضافی اسٹیپ اپس کے ساتھ ایک نیا عالمی معیار بھی قائم کر دیا۔ سفیان محسود اس سے قبل بھی 3 گینیز ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر چکے ہیں، جن میں 2 بھارت کے ریکارڈز شامل تھے۔ سفیان کی یہ کامیابیاں نہ صرف انفرادی سطح پر قابل فخر ہیں بلکہ پاکستان کے نوجوان ٹیلنٹ کے حوالے سے عالمی سطح پر مثبت پیغام بھی دے رہی ہیں۔